बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 मई है साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। कुछ ताज़ा तरीन और अहम तरीन जो खबरें हैं ईरान अमेरिका जंग को लेकर, वो आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार जरूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। सबसे पहले मैं नाज़रीन कराम, एक बड़ी खबर इस वक्त, एक बड़ी हलचल हुई है, एक बड़ी झड़प हुई है सदर ट्रंप और इटली की जो वजीर आजम है जॉर्जिया मेलोनी, उनके दरमियान। चंद दिन कबल भी इस तरह का मामला पेश आया था। उससे पहले भी जब से ये जंग शुरू हुई है, ये तकरीबन कोई आप कह लें कि कोई 1 दर्जन बार ये वाकया पेश आ चुका है इस तरह का। और नेटो के जो ममालिक हैं, यूरोपीय यूनियन के और अमेरिका जो है, इनके दरमियान हालात डेली बेस पर खराब से खराब तर होते हुए नजर आ रहे हैं। जो नाज़रीन कराम, अमेरिका के सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने इटली से अमेरिकी फौजियों को वापस बुलाने की धमकी दी है, क्योंकि इटली ने भी इसकी मदद नहीं की इस जंग के अंदर। इटली ने भी इसका कहा नहीं माना और जो अमेरिकी फौज है उसको इटली का अड्डा भी नहीं दिया गया। जॉर्जिया मेलोनी ने कहा कि हम अपना अड्डा आपको नहीं दे सकते ईरान के ऊपर अटैक करने के लिए, बिल्कुल भी हम इस चीज की इजाजत नहीं देंगे। जर्मनी ने भी कहा, दूसरे मुमालिक ने भी कहा, तो जर्मनी से भी इसने 5,000 फौजी वापस बुलाने की बात की है। तो अभी इसने कहा कि इटली के वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी ने ईरान जंग के दौरान अमेरिका की मुकम्मल हमायत नहीं की और इटली के अड्डों पर अमेरिकी जंगी तैयारों या लैंडिंग की इजाजत नहीं दी। तो इस वजह से ट्रंप ने कहा है कि जब हमें जरूरत थी तो इटली ने हमारा साथ नहीं दिया, तो इस वजह से जो इटली के अंदर अमेरिकी फौज मौजूद है हम उसको वापस बुला लेंगे। जिस पर जॉर्जिया मेलोनी ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया है। उसने इस धमकी के जवाब में कहा है कि वो अमेरिकी फौजियों के इनखला की हमायत नहीं करेगी। यानी उन्होंने कोई तरला मिन्नत नहीं किया ट्रंप का आगे से। ट्रंप का ये ख्याल था कि हो सकता है कि जॉर्जिया मेलोनी हाथ मुझे जोड़ लेंगे, नहीं जी, अपनी फौज आप बिल्कुल ना लेकर जाएं, ये इंतहाई गलत कदम है। तो जर्मनी से जब इसने अपने 5,000 फौजी वापस बुलाने का कहा है, तो जर्मनी के जो अहम तरीन एक उनके ओहदेदार हैं, उनकी जानब से ये बयान फिर सामने आया कि ठीक है, आपने ले जानी है तो ले जाएं, हम पहले दिन से ये जानते थे कि एक ना एक दिन आपने ये जो अमेरिका की फौज है ये वापस जानी है। तो उसने दूसरे जो जितने भी यूरोपीय यूनियन के ममालिक है सबसे मुखातब होकर कहा कि देखिए, इस वक्त हमें अपनी जो ताकत है वो खुद अपने जोरे बाजू पर मजबूत करनी चाहिए। तो इसने भी कहा है ठीक है आप ले जाएं, लेकिन मुझे इस चीज़ से खुशी महसूस नहीं होगी कि अगर आप उनको वापस ले जाते हैं। कोई तरला मिन्नत उसका नहीं किया कि ठीक है आप रहने दें। तो ये आप कह लें कि इस जंग के दौरान जो एक बड़ी शिकस्त ट्रंप को मिली है, वो इस जंग के दौरान नेटो से इसकी जो नाराजगी है वो खुलकर सामने आ चुकी है। और इसके साथ साथ कुछ अरब ममालिक जो हैं उनके साथ भी इसके मामला जो है वो खराब हुए हैं। इसी के साथ साथ इस वक्त जो रूस है उसने नाज़रीन मोहतरम एक बड़ा छक्का मारा है। और आप कह लें सऊदी अरब का भी ये बड़ा छक्का है। रूस इस वक्त अमेरिका का एक बड़ा दुश्मन है और ईरान जंग में भी ईरान की काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है। दूसरी तरफ जो यूक्रेन के साथ उसकी जंग जारी सारी है, उसमें भी अमेरिका के खिलाफ ही बेसिकली ये जंग वो लड़ रहा है। और जो सऊदी अरब है, ये आप जानते हैं कि अमेरिका का एक पुराना इत्तेहादी है, एक पुराना पार्टनर है ट्रंप बहादुर का। तो अब इसने इनके दरमियान एक मुआहदा हुआ है और ये मुआहदा नाज़रीन मोहतरम हुआ है कि वीज़ा फ्री ट्रैवल। रूस और जो सऊदी अरब के शहरी हैं वो अब उनको वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। वो एक दूसरे मुल्क के अंदर, यानी सऊदी अरब के शहरी रूस के अंदर जा सकते हैं और रूस के शहरी जो है वो सऊदी अरब के अंदर आ सकते हैं। उनको किसी वीज़ा की ज़रूरत नहीं होगी, 3 महीने तक वो स्टे कर सकते हैं। दिसंबर 2025 में ये मुआहदा साइन हुआ था और आज 11 मई 2026 से ये नाफिज हो गया है। दोनों ममालिक के शहरी 90 दिन तक बगैर वीज़े के टूरिज्म, बिजनेस और फैमिली विजिट के लिए जा सकते हैं। सऊदी अरब ने रूस को पहला मुल्क बनाया है जिसके साथ आम पासपोर्ट होल्डर्स के लिए वीज़ा फ्री मुआहदा किया है। ये अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ी बुरी खबर है। आप जानते हैं कि मुसलसल सऊदी अरब इस वक्त वो फैसले कर रहा है जिससे अमेरिका की नाराजगी जाहिर हो रही है। और फिर जो रूस के साथ इस कदर गहरी शराकतदारी इसकी नजर आ रही है सऊदी अरब की, ये खित्ते के अंदर एक बड़े लेवल पर आप कह लें कि तब्दीली जाहिर कर रही है। और फिर अमेरिका को अपना फौजी अड्डा इस्तेमाल ना करने देना, अपनी एयर स्पेस ना इस्तेमाल करने देना, ये अमेरिका और सऊदी अरब की जो राहें हैं वो जुदा होती हुई हमें नजर आ रही हैं। और आप कह लें कि जो अमेरिका के दुश्मन हैं उनके साथ सऊदी अरब की
راہیں جو ہیں وہ ہموار ہوتی ہوئی، جس طرح سے ایران کے ساتھ، چین کے ساتھ اور روس کے ساتھ مزید جھکاؤ جو ہے وہ ان کا بڑھ رہا ہے، اور پاکستان کے ساتھ بھی میوچل ڈیفنس پیکٹ ہے، تو آپ اس پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم، ایران کے جو وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں اسماعیل بقائی، ان کا ایک اہم ترین اس وقت بیان سامنے آ چکا ہے۔ انہوں نے ایران نے ثابت کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ خطے میں ایک ذمہ دار طاقت ہے، اور ہم غنڈہ گرد نہیں بلکہ غنڈہ گردی کے مخالف ہیں۔ ہمارے طرز عمل کو ہی دیکھ لیجئے، کیا ہم وہ تھے جنہوں نے امریکہ کے خلاف ہزاروں میل دور فوجی مہم شروع کی؟ کیا ہم وہ تھے جنہوں نے ایک ہی دن میں 170 بے گناہ افراد کو مار دیا؟ ایک ہی دن میں 170 بے گناہ افراد، یہ وہ ان کی بات ہو رہی ہے جو ایران کے اندر حالیہ یہ جو جنگ شروع ہوئی تھی تو امریکہ کی جانب سے ایک اٹیک ہوا تھا، اور ایک سکول کے اوپر اٹیک کیا گیا جس میں 170 کے قریب جو ہیں وہ لوگ مارے گئے، شہید ہوئے، جس میں اسٹوڈنٹس بھی تھے اور ان کے اساتذہ بھی، اور دوسرا جتنا بھی اسکول کا عملہ ہوتا ہے وہ شامل تھا۔ تو ایران بیسیکلی یہ تنقید کر رہا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ایران سے، مطلب ٹرمپ کہتا ہے کہ ایران سے خطرہ ہے، اگر وہ ایٹمی طاقت بن جاتا ہے تو دنیا کو اڑا کے رکھ دے گا، یہ کر دے گا، وہ کر دے گا۔ تو بیسیکلی وہ یہ کہہ رہا ہے اپنے بیان کے اندر کہ ایران نے ثابت کیا ہے کہ وہ خطے میں ایک ذمہ دار طاقت ہے، لیکن وہ ذمہ دار ہے، اور ہم غنڈہ گرد نہیں بلکہ غنڈہ گردی کے مخالف ہیں۔ جس طرح سے ٹرمپ نے غنڈہ گردی مچا کے رکھی ہوئی ہے، ہم اس طرح کی طاقت ہمارے پاس مطلب نہیں ہے، نہ ہی ہم اس طرح سے طاقت استعمال کرتے ہیں۔ ہماری طرز عمل کو ہی دیکھ لیجئے، کیا ہم وہ تھے جنہوں نے امریکہ کے خلاف ہزاروں میل دور فوجی مہم شروع کی؟ فوجی مہم کس نے شروع کی؟ امریکہ نے کیا ایران کے اندر آ کر، ایران تو نہیں کیا امریکہ کے اندر۔ کیا ہم وہ تھے جنہوں نے ایک ہی دن میں 170 بے گناہ افراد کو مار دیا؟ کیا ہم وہ ہیں جو کیوبا، وینزویلا اور مغربی نصف کرہ کے دیگر ممالک کو دھمکاتے ہیں؟ آج آپ جانتے ہیں کہ پھر جو برازیل ہے اس سے متعلق بھی ٹرمپ نے ایک دھمکی آمیز جو ہے وہ بیان جاری کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہم وہ تھے جنہوں نے سفارتی عمل کے دوران اتنا بڑا جرم کیا، یعنی ایک طرف سفارتی تعلقات کو بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا، ادھر عمان کے اندر مذاکرات چل رہے تھے، اور دوسری طرف امریکہ نے یہاں پر اٹیک کر دیا۔ تو ایران نے کہا کیا ہم نے اٹیک کیا؟ وہ تو غنڈہ گردی، جو بدماشی کی ہے وہ امریکہ نے کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دو مرتبہ سفارتی عمل کی خلاف ورزی انہوں نے کی ہے۔ کیا کسی ملک پر حملہ کرنا، کسی کا بنیادی ڈھانچہ تباہ کرنا اور اس کے رہنما اور شہریوں کو مار دینا، کیا یہ ذمہ دارانہ رویے کی مثال ہے؟ کیونکہ ابھی آپ جانتے ہیں کہ یہ جو مغربی طاقتیں ہیں وہ یہ کہتی ہیں، امریکہ کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ اکثر سامنے آتی ہے کہ ایران جو ہے وہ ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کر رہا، ایران یہ نہیں کر رہا، وہ نہیں کر رہا۔ تو وہ انہوں نے ایک سچائی پر مبنی، ایک حقیقت پر مبنی اسٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے کہ اصل جو غنڈہ گردی ہے وہ شروع کس نے کی ہے؟ آپ نے شروع کی ہے یا ہم نے شروع کی ہے؟ لاکھوں لوگ کس نے مار دیے؟ آپ نے مارے ہیں کہ ہم نے مارے ہیں؟ پھر غنڈہ گرد کون ہوا؟ آپ ہوئے کہ ہم ہوئے؟ تو یہ ایک بہت بڑا بیان ہے جو ایران نے اس وقت ناظرین کرام جاری کیا ہے۔ دوسری طرف جو نیتن یاہو ہیں ان کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے کہ افسردہ یورینیم کو ہٹانے کے لیے امریکی فوج ایران میں داخل ہوگی۔ ان کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں واضح طور پر کہا ہے کہ ہم اپنی فوج ایران میں داخل کریں گے۔ یعنی یہ جو جنگ ہے، میں نے گزشتہ ویڈیو کے اندر بھی آپ لوگوں سے یہ خبر شیئر کی کہ یہ ابھی اس جنگ کے دوران یہ جو مذاکرات کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، بیسیکلی یہ مجھے مذاکرات کے نام پر ایک جنگی تیاری نظر آ رہی ہے، اور پوری دنیا کو یہ نظر آ رہی ہے کہ ڈیلی بیس پر اتنی جو فوجی ساز و سامان بیچا جا رہا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر یہ جو یاہو کا بیان ہے یہ بھی واضح کر رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ایران کے اندر کوئی کارروائی کر سکتا ہے، اور بڑے اٹیک دوبارہ ہو سکتے ہیں، اور دوبارہ ایک انتہائی خطرناک قسم کی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ تو یہ کچھ اہم ترین ڈیٹیلز ہیں جو میں نے ابھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام، ایرانی پاسداران انقلاب نے فوٹیج جاری کی ہیں جس میں متحدہ عرب امارات میں دشمن کے جہاز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ ایک جو بحری جہاز ہے وہ آج اڑا دیا گیا ہے، یہ بریکنگ بھی اس وقت سامنے آ رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ متحدہ عرب امارات کو اگر ہم لے کر بات کریں تو ایران کا کہنا ہے کہ متحدہ عرب امارات میں اپنے شہریوں کے ساتھ ہونے والے سلوک کی نگرانی کر رہے ہیں۔ یعنی جو کچھ اس وقت یو اے ای کے اندر ان کے شہریوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بخوبی دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کا آپ سے حساب لیں گے۔ تو اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، اس پر اپنی قیمتی رائے ضرور لکھ کے ملتے ہیں فوراً ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نے